वजीर आजम इमरान खान की टीम के सबसे अहम खिलाड़ी वफाकी वजीर मनसूबा बंदी और नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के सरबराह जनाब असद उमर से आज करेंगे बातचीत। असद उमर मिनिस्टर्स कॉलोनी के बजाय इस्लामाबाद में अपने ज़ाती फ्लैट में रिहाइश पजीर हैं। पूरी आवाम को, कौम को कोरोना से बचाते बचाते खुद कोरोना का शिकार हो गए। अच्छा, मुझे जो सबसे ज्यादा खतरनाक रिएक्शन सुनने को मिल रहा है ना अपने साथियों से, कल मैं जब कैबिनेट में था तो मेरे कॉलीग्स जो हैं वो कह रहे थे यार तुम इतनी एहतियात करते थे तुम्हें फिर भी हो गया तो फिर तो बचना बड़ा मुश्किल है। जाहिर है इंसान के बस में जो है वो एहतियात करना है। अल्लाह ताला ने कहा है कि ये जिस्म जो है वो अल्लाह की अमानत है और उसका ख्याल रखना है, और उसके बाद जाहिर है वो फैसला तो अल्लाह करता है। खैर अल्लाह का बड़ा करम था, कोई बहुत ज्यादा सीरियस केस नहीं हुआ, अस्पताल नहीं जाना पड़ा, ऑक्सीजन का मसला नहीं हुआ। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने आपको एनसीओसी का हेड बनाया, मुश्किल वक्त था, सिचुएशन ऐसी थी, अपोजिशन का दबाव था, लोगों की जानें बचानी थी, इतनी बड़ी जिम्मेदारी मिली तो उस टाइम घबराए तो नहीं थे, डरे तो नहीं थे? घबराहट तो नहीं होती, लेकिन इसमें कोई शक नहीं है कि एक इंसान जो है एक जिम्मेदारी का एहसास जरूर होता है और एक दबाव फील करता है इंसान। और मुझे याद है अभी तक खास तौर पे जून के पहले हफ्ते में जब पहली दफा बात जो है ना 100 से ऊपर गई तो वो सुबह उठ के वो आदत बन गई है। सबसे पहले जो है वो उसके एनसीओसी के वो डेटा है वो, और उसके अंदर जब वो नजर आया तो मुझे अभी तक याद है बिल्कुल फिजिकल जैसे रिएक्शन होता है ना, जिसके अंदर एक रिएक्शन फील होता है इंसान को, झटका लगा था। तो दबाव जरूर था, एहसास जिम्मेदारी जरूर था, लेकिन नहीं घबरा। बहुत मेरा आसान उम्र सोच है ना, या का ना बदो वो या का नस्तईन, आप वो करें जो आपके बस में है और उसके बाद ज्यादा परेशानी की जरूरत नहीं है, अल्लाह ताला फैसले करेगा। आप मिनिस्टर्स एनक्लेव में क्यों नहीं रहते? वहां पर आपको बंगला अलॉट नहीं हुआ? आप अभी भी आज भी वैसे ही उसी तरह एक छोटे से फ्लैट में रह रहे हैं? यार मैं इधर ही खुश हूँ, क्योंकि आपको पता ना मेरी फैमिली जो है वो कराची में होती है, तो यहाँ पर मैं अकेला रहता हूँ। तो ये छोटी सी जगह है, आराम से अभी भी तुम जाके सिंक देखो ना तो मुझे सबसे बड़ा फखर इस वक्त ये इस बात का है कि तुम अगर मेरा सिंक देखोगे तो उसमें कोई गंदा बर्तन नहीं नजर आएगा। रात को खाना भी जो खाया था वो भी धो दिए सब काम खुद करते, वो खुद ही खाना आता है, उसको मैं गरम में खुद ही कर लेता हूँ, वो खुद ही खा लेता हूँ, प्लेटे शेटे में खुद ही धो लेता हूँ। छोटे एक अकेले बनने को इससे ज्यादा जगह, वहां इतने बड़े बड़े हैबतनाक कितने बड़े बंगले, अल्लाह ताला उनको देख ही डर लगता है। कोरोना में भी ये सब भी अकेले रहे हैं? वो पहले 61 दिन मुझे याद है यहाँ पे एक फ्लैटें बंद थी, तो वो 61 दिन जो है ना सबसे मुश्किल थे अकेले, और जा भी नहीं सकते। अभी तो मैं वीकेंड पे नॉर्मली जो है जुमे की रात को मैं चला जाता हूँ तो आपकी रात को वापस आता हूँ। वो 61 दिन जो है ना, अच्छा उस वक्त सारे रेस्टोरेंट भी ज्यादातर बंद थे, तो मुझे खास तौर पर नाश्ता 61 दिन एक ही नाश्ता किया, तो मक्खन शहद। असद उमर सुबह अपने दफ्तर जाने से पहले नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर जाते हैं, जहां वो कोरोना वायरस की सूरत हाल पर वफाकी और सूबाई हुकूमतों के नुमाइंदों के इजलास की सदारत करते हैं। कैबिनेट के लोग ये बताते हैं कि असद उमर वो वाहिद शख्स है जिसके लिए प्राइम मिनिस्टर ने 3-4 महीने कोशिश की उन्हें वापस लाने के लिए, और बड़ी मेहनत की कि वो वापस कैबिनेट का हिस्सा बने। क्या कहते थे प्राइम मिनिस्टर आपसे? वाहिद रीजन जिसकी वजह से मैं सियासत में इमरान खान थे, तो जाहिर है उनको मजबूत करना, उनको कामयाब करना, वो तो उसके ऊपर तो कोई दो राय नहीं है। सिर्फ उसके ऊपर थोड़ी सी ये था कि क्या बेहतर तरीका क्या करने का। मेरे ख्याल में जो रोल था स्टैंडिंग कमेटी वाला, उसके अंदर भी काफी मजबूत किरदार अदा किया जा सकता था। एनीवे आखिरकार उनकी बात मान ली मैंने। कि मनसूबाबंदी आपकी अपनी चॉइस थी या ये भी प्राइम मिनिस्टर ने आपको दी? ये प्राइम मिनिस्टर का सजेशन था। मुझे बाद में खुसरो बख्तियार बता रहे थे कि ये उनका आइडिया था, उन्होंने प्राइम मिनिस्टर को सजेस्ट किया था कि असद को प्लानिंग मिनिस्टर लेकर आए। कैबिनेट में आपको क्या लगता है सबसे ज्यादा मेहनत कौन सा वजीर कर रहा है? तो उसमें तो सोचने की कोई जरूरत ही कोई नहीं है, और किसी से भी आप कैबिनेट में सवाल पूछेंगे तो जवाब एक ही मिलेगा, शीरीन मजारी। असद भाई, गाड़ी आपको बड़ी अलाउ है, फिर भी छोटी गाड़ी इस्तेमाल करते हैं? पहला दिन जो मेरा था ना, तो मुझे उन्होंने पूछा कि जी आप बुलेट प्रूफ लेंगे, तो पहले तो मैंने कहा यार मेरी ऐसी हरकतें नहीं है, तो जरूरत पड़े बुलेट में, लेकिन मैंने ऐसी क्यूरियोसिटी, मैंने कहा किधर से लेके आओगे? मैंने कहा जी वो नेशनल बैंक वालों से दे देंगे। क्या मजाक है यार। आजकल जो भी रिटायर होता है बुक्स लिखता है, आप
کی بھی ایک میں نے ٹائٹل مجھے یاد ہے، آپ نے بولا تھا 70 لاکھ سے 70,000 تک، وہ بک کہاں تک پہنچی ہے، کیا لکھیں گے اس میں؟ وہ میری جو آخری نان کمپنسیشن تھی وہاں پہ ایگرو میں، وہ 70 لاکھ روپے ہوتی تھی مہینے کی. تو میں جو پیمنٹ بنا وہ تنخواہ میرے پاس آئی تو وہ ٹیک ہوم کو 72,000 روپے تھی. تو میں نے کہا یار کتاب کا ٹائٹل تو مل گیا 70 لاکھ سے 70,000 تک، کتاب لکھیں گے بھائی جان، ادھر یہ صبح سے لے کے رات تک پڑھاتے رہتے ہو، یہ کام ختم ہوگا ریٹائرمنٹ کے بعد لکھیں گے. اسد بھائی، پرائم منسٹر عمران خان ڈیلی کے حساب سے ہم دیکھتے ہیں کہ وہ بہت میٹنگز کرتے ہیں. اتنی زیادہ میٹنگز عوام کو اس کا ثمر کب ملے گا؟ دیکھیں اس کا بہت سارا ثمر تو آپ کو ملنا شروع ہو گیا ہے. معیشت جو جس طریقے کے حالات میں ہمیں ملی تھی اور آج جہاں پہ کھڑی ہے، واضح بہتری نظر آ رہی ہے. وہاں پر وہ فیصل آباد کراچی کی ٹیکسٹائل ملیں جو بند پڑی ہوئی تھی، جہاں لوہے کے دام پہ مشینری بک رہی تھی، وہاں آج جو ہے وہ تمام فیکٹریاں دوبارہ چل گئی ہیں. مزدوروں کی کمی ہو رہی ہے، کنسٹرکشن کا بوم آ رہا ہے. احساس کا پروگرام پاکستان کے غریب لوگوں کے لیے اگر کسی نے اتنے سنجیدگی سے اتنے مربوط طریقے سے کام کیا، وہ عمران خان جیسا کوئی چیز نے آج تک پہلے کام کیا ہی نہیں. جس طریقے سے وہ دل سے کرتے ہیں پاکستان کے غریبوں کے لیے کام، تو بہت ساری چیزیں آپ کو بہتری آلریڈی نظر آنی شروع ہو گئی ہے آپ کے سامنے. لیکن پھر یاد رکھنا، آپ کا اگر کام جو نصب العین ہے، وہ نصب العین یہ ہے کہ میں نے اگلا الیکشن جیت رہا نا، تو آپ سارے وہ کام کریں گے جو 1 سال 2 سال 3 سال کے اندر آپ کو سامنے نظر آنے شروع ہو جائے اور آپ ٹی وی پہ دکھا کے بیچنا شروع کر دیں اس کے اشتہار بنا کے. اگر آپ کا نصب العین ہے کہ میں نے قوم کو بدلنا ہے اور میں نے اس اگلے الیکشن کے لیے نہیں اگلی نسل کے لیے کام کرنا ہے، تو آپ بہت سارے فیصلے ایسے کریں گے جو ان کی بنیاد آپ ڈالیں گے، لیکن اس کا جو رزلٹ ہے وہ آپ کو 5 سال 10 سال ہو سکتا ہے 25 سال بعد نظر آئے. 92 کا فاتح کپتان پرائم منسٹر ہے، پھر بھی کرکٹ بورڈ کے بارے میں اس طرح کی باتیں اور وہ چینج کیوں نہیں نظر آ رہا جو ہونا چاہیے تھا؟ یہ تو میں پہلے بھی یہ کہتا تھا کہ دیکھیں اگر وزیر اعظم عمران خان ہو اور کرکٹ کا نظام بہتر نہ ہو تو لوگ جائز سوال نہیں پوچھیں گے کہ یار عمران خان اگر کرکٹ نہیں ٹھیک کر سکے گا تو باقی کیا ٹھیک کرے گا. اور اسی طریقے سے میں پوچھتا تھا کہ اگر 3 نسلوں کا سٹیل کا کاروبار کرنے والے نواز شریف جو ہے وہ سٹیل میں نہیں ٹھیک کر سکے تو باقی کیا ٹھیک کرنا ہے. تو کیا عمران خان نے جو کرکٹ کے نظام کے اندر تبدیلی کی اس سے پاکستان کی کرکٹ بہتر ہوئی یا نہیں ہوئی، یہ فیصلہ آپ کو آج سے 5 7 8 سال کے بعد جا کے پتہ چلے گا. NCOC میں 1 گھنٹہ طویل اجلاس کی صدارت کے بعد اسد عمر اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر کی دعوت پر ان کے گھر پہنچے. بلاول یا مریم نواز، دونوں میں آپ کا فیوریٹ لیڈر کون ہے؟ اور کچھ چیزیں ان کے اندر قدرے مشترک بھی ہیں. ایک تو ظاہر ہے دونوں کو لیڈرشپ جو ہے وہ وراثت میں ملی ہے. بلاول نے ذرا زیادہ سیاست زیادہ اس کو سمجھ آ گئی ہے. مریم نواز جو ہے وہ ان کی اسٹرینتھ یہ ہے کہ ان کا بیانیہ جو ہے نا وہ بالکل بلیک اینڈ وائٹ ہے، لیکن عوام میں وہ بیانیہ مقبول نہیں. پارٹی الیکشن ہوتا ہے چیئرمین شپ کے لیے، اسد عمر بھی کینڈیڈیٹ ہوں گے کبھی؟ یہ مجھے یاد ہے جب 2012 میں الیکشن ہو رہا تھا نا، تو وہ کسی نے خبر چلائی کہ جی اسد عمر جو ہے وہ چیئرمین کا الیکشن لڑ رہے ہیں. تو ہم میٹنگ میں بیٹھے ہوئے تھے تو میں بولا عمران خان کو کہ یہ کل سے یہ چل رہی ہے، میرا فون بھرا ہوا ہے. وہ کہہ رہے یہ تو بڑی زبردست خبر ہے. اس سے شو ہوگا کہ ہماری پارٹی جو ہے وہ جمہوری پارٹی ہے. نہیں جی، میرے کوئی چیئرمین شپ کا الیکشن لڑنے کا کوئی ارادہ نہیں ہے. پارٹی میں سب سے زیادہ فیوریٹ کون ہے آپ کا؟ جو میرے دل کے زیادہ قریب ہے وہ یہ ISF اور یوتھ ونگ کے وہ جو نوجوان ہیں جن کے ساتھ میں نے شروع میں کام کیا، وہ خاص طور پہ مجھے بہت پسند ہے. کیا کسی سے کوئی ناپسندیدہ شخص بھی ہے آپ کا؟ نہیں، ناپسندیدہ شخص تو نہیں، لیکن کچھ ظاہر ہے ہر ایک قسم کا انسان ہوتا ہے. تو کچھ لوگ ایسے ہیں پارٹی میں جن کی کچھ ایسے رویے ہوتے ہیں جو میرے خیال میں مناسب نہیں ہے. آپ کے لیے اپوزیشن سب سے بڑا چیلنج ہے یا مہنگائی؟ اپوزیشن ہے ہی کوئی چیلنج ہی نہیں ہے یار. اپوزیشن یہ آپ دیکھتے رہنا، جس طرح عمران خان جو ہے ان کا ایجنڈا امپلیمنٹ ہوتا رہے گا گراؤنڈ کے اوپر، جس طریقے سے عوام کو بہتری نظر آنی شروع ہو جائے گی، جو ہو گئی ہے، شروع ہو گئی ہے اور اس سے بڑھتی چلی جائے گی. نیت پہ تو عمران خان کی کسی کو شک ہی کوئی نہیں تھا. یہ اپوزیشن ریلیونٹ. اصل چیلنج یہ ہے کہ پاکستان کو کیسے بہتر کرنا ہے، اور وہ اصل چیلنج ہے. نصب العین بھی وہ ہے پاکستان کو کیسے بہتر کرنا ہے. پاکستان بہتر ہوگا خود بخود وہ سیاسی جو فتح ہے وہ بھی مل جائے گی. جو مہنگائی کی صورتحال ہے، آپ بھی جاتے ہیں یہاں، اکیلے رہتے ہیں، شاپنگ کرتے ہوں گے، فیل ہوتا ہے کہ واقعی میں لوگ فیل کر رہے ہیں کہ مہنگائی زیادہ ہے؟ کوئی شک نہیں اس میں. لوگوں کو خاص طور پہ جو پچھلا سال گزرا ہے نا، پچھلا 1 سال، اس
के अंदर महंगाई से लोगों को परेशानी हुई है। और जो मैं आपको बोला था, मैं हल्के के अंदर जाता हूँ तो वो अच्छी चीज क्या बोलते हैं जी, कोरोना के कैसा मुकाबला हुआ और तारीखी तरक्याती काम जो लफ्ज इस्तेमाल करते हैं, साथ साथ वो महंगाई की भी बात करते हैं। लेकिन उधर भी अच्छी खुशखबरी ये है कि पिछले चंद हफ्तों से महंगाई की में कमी आनी शुरू हुई है। इमरान खान के बहुत अच्छे खिलाड़ियों में से कुछ ऐसे खिलाड़ी भी थे जो अब टीम का हिस्सा नहीं रहे। फील करते हैं खान साहब ने कभी डिस्कस किया आपके साथ? ये सही बात है कि कुछ लोग जो बहुत अहम पार्टी का जिन्होंने किरदार अदा किया, बड़ी कॉन्ट्रीब्यूशन है पार्टी की, वो इस वक्त नहीं है। इस वक्त एक्टिवली पार्टी में तो है लेकिन एक्टिवली वो इन्वॉल्व नहीं है। और जी बिल्कुल कभी भी महसूस होती। खान साहब से कभी बात हुई ऐसे फॉर्मली प्राइम मिनिस्टर बनने के बाद, डिस्कशंस हुई मसाइल के ऊपर? कभी खान साहब लगे कि वो घबराए हुए हैं, डरे हुए हैं? सिर्फ एक दफा मुझे याद है मीटिंग में, क्योंकि मुझे याद है मैं उसके बाद मैंने उनसे कहा कि मेरा अलग से कमरे में मैंने बात करनी है, तो मैंने कहा परेशान नजर आ रही है। बिल्कुल वो जिस वक्त शुरू की जो कंडीशनैलिटीज थी ना IMF की, वो जो बिजली की कीमतें आसमान पर ले जाने की बात कर रहे थे, गैस की कीमतें, इंटरेस्ट रेट जो है वो 21-22% पर जाने की बात हो रही थी, 19% अफराते दर की बात हो रही थी। तो उस मीटिंग से जब बाहर निकले तो मुझे नजर लगा कि थोड़ी परेशानी है, लेकिन वो अल्लाह तवक्कल रखने वाले आदमी हैं, वो घबराते नहीं है क्योंकि ईमान पुख्ता है अल्लाह ताला के ऊपर। उनको पता है कि आखिर में फैसले अल्लाह ताला की जात ने करने। स्पीकर हाउस में पार्लिमानी उमूर से मुतल्लिक अहम मुशावरत के बाद असद उमर पाक सेक्रेटेरिएट में कायम अपनी वजारत के दफ्तर पहुंचे।